बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क्लास 6। कैसे हैं बच्चों आप? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अपने घरों में बिल्कुल खैरियत से होंगे और महफूज होंगे। बच्चों, लास्ट लेक्चर में हमने सबक नंबर 2 नात की तशरीह की थी, उसकी रीडिंग की थी और तशरीह समझी थी और नात से रिलेटेड कुछ मकासद हासिल किए थे। आज उसी सबक का हम मशक़ी सवालात करेंगे, अल्फाज मायनी करेंगे। आइए हम अपना आज का लेसन स्टार्ट करते हैं। सबक नंबर 2 नात, सफ़ा नंबर 6। जी बच्चों, मुनासिब अल्फाज की मदद से मिसरे मुकम्मल करें। रहा डरना डैश को मोजे बना। तो बच्चों यहाँ पे आपने पीछे से इसको ढूंढना है। ये देखें, यहाँ पे लिखा है रहा डरना बेड़े को मोजे बना का। तो ये बेड़े लफ्ज़ जो है ये यहाँ आ जाएगा। मिस्र खाम को जिसने डैश बनाया, ये देखें ये रहा मिस्र खाम को जिसने कुंदन बनाया। तो यहाँ आ जाएगा कुंदन और एक डैश साथ लाया, ये देखें, और एक नुस्ख़ा कीमिया साथ लाया। तो नुस्ख़ा कीमिया आ जाएगा यहाँ पे। कबाइल को डैश करने वाला, ये देखिए, कबाइल को शेर व शक्र करने वाला। तो यहाँ आ जाएगा शेर व शक्र। डैश के दिल में घर करने वाला, ये देखें, बदअंदेश के दिल में घर करने वाला। तो यहाँ आ जाएगा बदअंदेश। आगे देखें, नात के मतन के मुताबिक दुरुस्त जवाब की निशानदही करें। बेड़े को किसका डर ना रहा? तूफ़ान का, मौजे हवादस का, मौजे बला का, दुश्मन का। किसका डर ना रहा? मौजे बला का। अरब पर कब से जहल छाया हुआ था? महीनों से, बरसों से, सदियों से या करनों से? करनों से, यानी बहुत वक्त से। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसीबत में किसके काम आए? अपनों के, गैरों के, मक्का वालों के या मदीना वालों के? गैरों के। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस से दरगुजर करने वाले हैं? गुनाहगार से, सियाकार से, खताकार से या बदकार से? खताकार से। ये जुमला साजी, ये मैं आपको नोटबुक पे करवाऊँगी। कालम अलिफ में दिए गए अल्फाज को कालम बे में दिए गए मुतल्लिक़ा अल्फाज से मिलाएं। रहमत, बख्शिश, खताकार, गुनाहगार, सोना, कुंदन, मालिक, वाली, मुआफ़ करना, दरगुजर करना। आगे अल्फाज मानी, ये भी हम नोटबुक पे करेंगे। अल्फाज मुतज़ाद हैं। मुसीबत, आसानी। मुसीबत का आ जाएगा जी आसानी। गरीब, अमीर। ज़ेर, ज़बर। खरा, खोटा। इधर, उधर, इधर, उधर। जी प्यारे बच्चों, इस तरीके से आप अपनी कॉपी रेडी कर लेंगे। मार्जिन लाइन लगाएंगे, सेंटर लाइन लगाएंगे और ऊपर उन्वान की लाइन लगाएंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे सबक नंबर 2 नात, अल्फाज मानी। अल्फाज मानी। सबसे पहला लफ्ज़ है जी आन, यानी कि इज़्ज़त, मर्तबा।
سے اگلا لفظ ہے بد اندیش. بد اندیش کہتے ہیں برا چاہنے والے کو. ٹھیک ہے, برا چاہنے والا. بر لانا یعنی کہ پوری کرنا. بیڑا ناؤ یا کشتی. جہل اس کا میننگ ہوگا جہالت. درگزر کرنا معاف کرنا. زیر و زبر کرنا یعنی کہ تاؤ بالا کرنا. سوئے قوم یعنی کہ قوم کی طرف. شیر و شکر ہونا یعنی کہ بہت دوستی ہونا. غم کھانا یعنی کہ فکر کرنا. مفاسد ہوتا ہے فساد پیدا کرنے والا. ملجا یعنی کہ جائے پناہ. موج بلا مصیبتوں کی کثرت یعنی کہ بہت زیادہ مصیبتیں. نسخہ کیمیا ویسے یہ ہوتا ہے جی, اس کو کہتے یہ سونا بنانے کا طریقہ ہوتا ہے, لیکن یہاں پر قرآن پاک اس کا مطلب ہے. قرآن پاک مراد ہے. ٹھیک ہے پیارے بچوں, نیکسٹ پیج آپ تیار کریں گے. اس طرح سے عنوان کی لائن لگائیں گے. عنوان جملہ سازی. پہلا لفظ ہے غم کھانا یعنی کہ غم کو محسوس کرنا. ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا غم کھانے والا ہونا چاہیے. نمبر 2 مراد بر لانا یعنی کہ مراد پوری کرنا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غریبوں کی مراد بر لاتے تھے. نمبر 3 درگزر کرنا یعنی کہ معاف کرنا. ہمیں دوسروں کی غلطیوں سے درگزر کرنا چاہیے. نمبر 4 زیر و زبر کرنا یعنی کہ طے و بالا کرنا یعنی کہ خاتمہ کرنا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مفاسدوں کا زیر و زبر کیا. نمبر 5
کایا پلٹنا یعنی کہ یکسر سب کچھ اچانک بدل جانا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عرب کی کایا ہی پلٹ دی. نمبر 6 شیر و شکر کرنا یعنی کہ بہت زیادہ دوستی ہو جانا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قبائل کو شیر و شکر کیا. اب اسی طرح اسی کے نیچے سے آپ سٹارٹ کر لیں کیونکہ کافی پیج ہے. عنوان سوال جواب. سوال نمبر 1 رحمت کس نبی کا لقب ہے؟ جواب رحمت نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لقب ہے. سوال نمبر 2 یتیموں کا والی کس کو کہا گیا ہے؟ بچوں بہت ہی آسان ہے سوال اور ان کے جواب دیکھیں. آپ نعت پڑھ رہے ہیں, انڈرسٹوڈ سی بات ہے. آپ لوگ 6 کلاس کے اسٹوڈنٹس ہیں تو اتنی سینس تو اس لیول کے بچوں کو ہوتی ہے کہ آپ اگر ہم نعت پڑھ رہے ہیں تو نعت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف ہے. تو یتیموں کا والی ظاہر ہی بات ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی کہا گیا ہے. جب نعت ہی ان کے لیے ہے تو انہی کو کہا گیا نا. یتیموں کا والی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہا گیا ہے. سوال نمبر 3 ہرا سے کیا مراد ہے؟ جواب ہرا سے مراد غار ہرا ہے. سوال نمبر 4 مس خام کو کندن بنانے کا کیا مطلب ہے؟ جواب مس خام کو کندن بنانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھرا اور کھوٹا الگ کر دکھایا. گمراہی میں گرے لوگوں کو حقیقت بتا کر انہیں کندن بنا دیا یعنی کہ اچھا انسان
बना दिया। सवाल नंबर 5, अरब पर क्या चीज़ छाई हुई थी? जवाब अरब पर सदियों से जहालत छाई हुई थी। जी तो स्टूडेंट्स, सबक नंबर 2 नात का आज लेक्चर 2 था हमारा। ये लेक्चर जो लेसन है समेत अल्फाज मानी, जुमला साजी और सवाल जवाब, मश्की सवाल सब इसकी कंप्लीट हो गए हैं। आपने इसको अच्छे तरीके से याद कर लेना है। इंशाल्लाह अगले लेक्चर में अगले लेसन के साथ आपसे मुलाकात होगी। तब तक अपने घरों में रहिए और महफूज रहिए।